साहब जी, आपके हाथ से तो बहुत ज़्यादा खून निकल रहा है। नसरीन उसे चाय देने आई थी तो उसके हाथ से बहते खून को देखकर बोली, चाय यहाँ रखो और जाऊँ यहाँ से। दरियाब लापरवाही से बोला। अभी पट्टी खोली जिसकी वजह से फिर खून बहना शुरू हो गया था। साहब जी, लेकिन आपका हाथ। नसरीन बोली। मैंने तुमसे कहा जाऊँ यहाँ से, दरियाब ज़ोर से बोला तो नसरीन कमरे से निकल गई। ये आवाज़ तो दरियाब भाई की है, ये इस टाइम किस पर गुस्सा हो रहे हैं। दरियाब का कमरा सामने ही था। दरियाब की आवाज़ सुनकर राबेल बोली, ये तुम्हारा भाई हर वक्त गुस्से में क्यों रहता है, और इसे कोई काम नहीं है क्या? नूर बोली, मैं देखती हूँ। राबेल फिक्रमंदी से बोली और कमरे से बाहर की तरफ बढ़ी। आंटी, क्या हुआ है भाई को? दरियाब के कमरे से निकलते हुए नसरीन से पूछा। बीबी जी, वो साहब के हाथ से बहुत ज्यादा खून निकल रहा था। मैंने कहा कि डॉक्टर के पास चले जाएं तो गुस्सा कर गए, नसरीन ने बताया और वहां से चली गई। क्या? राबेल ने बात सुनी तो परेशानी से बोली। एक नज़र अपने पीछे खड़ी नूर को देखा और दरियाब के कमरे की तरफ भागी। खून? लेकिन कैसे? मैं जाऊं क्या? नहीं नूरी, तुझे क्या, जो मर्जी हो। क्या करूं? दिमाग कह रहा है नहीं जाओ, और दिल कह रहा था जरूर जाओ। अब क्या करूं? भाड़ में गया दिमाग। देखो तो सही जाकर, वो खुद ही से बातें करती हुई बोली और दरियाब के कमरे की तरफ बढ़ी। भाई, ये क्या हुआ है आपके हाथ को, और पट्टी क्यों खोल दिया आपने? चलें फौरन डॉक्टर के पास। राबेल कमरे में जाकर बोली। नूर अंदर नहीं गई थी, बाहर ही खड़ी देखती रही। अरे कुछ नहीं हुआ, ठीक हो जाएगा, खुद ही तुम सो जाओ जाकर, दरियाब बोला। इतना शौक है आपको खून जाया करने का तो किसी को दे दे, शायद किसी के काम ही आ जाए। दो दुआएं ही मिल जाएंगी मुफ्त की। नूर कमरे में जाकर बोली, मुशवरे की ज़रूरत नहीं है तुम्हारी। दरियाब ने एक नज़र उसे देखा, जो उससे कभी नज़रें मिलाकर बातें नहीं करती थी। अभी भी उसकी निगाहें उसके बहते खून की जानिब थी। अच्छा हुआ नूरी तुम आ गई, तुम यहाँ रुको, मैं पट्टी लाती हूँ। तुम्हें तो करनी आती है, तुम भाई के हाथ पर कर दो। राबेल बोली और खड़ी हुई। नहीं, मैं खुद कर सकता हूँ, मुझे शौक नहीं किसी का एहसान लेने का, दरिया बोला। और मुझे भी कोई शौक नहीं है एहसान चढ़ाने का, और ना ही मैं तड़प रही हूँ कि प्लीज़ मुझसे पट्टी करवा लें। राबी पट्टी दो, नूर बोली और राबेल से पट्टी ली। तो कौन कह रहा है? चुप, बिल्कुल चुप। हर वक्त बोल बोल के थकते नहीं हैं आप? अब एक लफ्ज और बोला तो एक गिलास में खुद अपने हाथ से मारूंगी आपके सर पर। दरिया कुछ कहने लगा था कि नूर ने चुप करवा दिया। और नूर बोली। नूर ने कांपते हाथों से उसका हाथ पकड़ा और पट्टी करने लगी। दरिया उसके हाथों की कपकपाहट से महफूज हुआ था। भाई, ये क्या हुआ? कैसे? राबेल ने पूछा। किसी को तकलीफ देकर अपने सर पर बोझ नहीं रखना था, दरियाब ने नूर को देखकर कहा, और एकदम उसको रात याद आ गई। मतलब? राबेल नासमझी से बोली। कुछ नहीं, लगने की चीज थी, लग गई, दरियाब बोला। मैं चलती हूँ। नूर के पट्टी करके उठी और बोलकर कमरे से चली गई। अपने आप को कौन तकलीफ दे सकता है? कमरे में आकर अपने हाथों पर खून देखकर बोली, जो दरियाब के हाथ से लगा था। वो दरियाब राजपूत ही है, बददिमाग, वो कुछ भी कर सकता है, लेकिन मेरी वजह से नहीं। ये कैसे हो सकता है? उसने मुझे तकलीफ दी थी, इसलिए उसने खुद को तकलीफ दी। बात तो यही हुई ना, कि उन्होंने मेरी वजह से खुद को तकलीफ दी, मुझे बकौल उनके एक आवारा के लिए। हैरत है, देखा भाई के हाथ पर सच में चोट लगी थी और तुम समझ रही थी कि वो ड्रामे कर रहे हैं। राबेल कमरे में आकर बोली, जो अपने हाथों को घूरने में मसरूफ थी। वो बस इतना ही बोली। अब तुम्हें क्या हुआ? हाथ देखने कब से शुरू कर दिया तुमने? राबेल उसे देखकर बोली। कुछ नहीं, वो बस उस ऐसे ही, वो बोली और अपने हाथ नीचे किए। राबेल ने देखा उन पर अभी भी खून लगा हुआ था। हाथ तो धो ले अपने, अभी तक धोए ही नहीं। राबेल बोली। हाँ, बस जा ही रही हूँ धोने के लिए। तुम लेट जाओ, मैं आकर लाइट ऑफ करती हूँ, नूर बोली और वॉशरूम की तरफ बढ़ी। बाहर बहुत तेज बारिश हो रही है यार, जाने का कोई फायदा ही नहीं, राबेल ने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा। हाय बारिश, वाव। नूर इसकी बात सुनकर खिड़की की तरफ आई और बोली, बेटा ये वाव बस तब तक है जब तक हम घर में ही हैं। राबेल बाहर खड़ी देखती हुई बोली। क्या मतलब? यार यहाँ कौन सा सड़कें बनी हुई हैं जिसकी वजह से बारिश यहाँ होते ही हर तरफ कीचड़ हो जाता है? तो वह बहुत बुरा हाल होता है, बाहर निकलने का भी दिल नहीं करता, राबेल ने बताया। तो यार तुम्हें ताया अबू यहाँ के साईं हैं, वो क्यों सड़कें नहीं बनवाते? नूर बोले। कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो फिलहाल स्कूल जब तक मुकम्मल नहीं हो जाता वो कुछ नहीं कर सकते, राबेल ने बताया। चलो नीचे चलते हैं, थोड़ा सा ही मज़ा चख लेते हैं इन सर्दियों की आती बारिश का, नूर बोली और राबेल के साथ नीचे की तरफ गई। राबेल बेटा, वो ज़रा दरियाब के कमरे से छतरी तो ला दो, इसको तो कुछ मिलता ही नहीं है। मुबीन बेगम ने इसको देखा और इसकी तरफ आई और बोली, और वो दरियाब की तरफ इशारा करके कहा, जो बाहर दूसरी तरफ मुंह करके खड़ा था, बाजू पीछे बांधे हुए। उसकी पुश्त इनकी तरफ थी। जब ताई जान अभी लेकर आई,
رابیل بولی اور وہ واپس اوپر کی طرف بڑھی۔ نور وہاں ہی کھڑی اور مبین بیگم کے ساتھ ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی۔ کھڑا دیکھو کیسے ہے، جیسے پتہ نہیں کسی سلطنت کا بادشاہ ہو۔ باتیں کرتی کرتی اس کی پشت دیکھ کر دل میں سوچا اور نظریں ہٹا لی۔ تائی جان نہیں ہے وہاں تو، رابیل نے آ کر بتایا تو دریا پلٹا اور ان کی طرف بڑھا۔ کتنی دفعہ کہا ہے جو چیز میں جہاں رکھتا ہوں وہاں سے مت اٹھایا کرو، مگر نہیں، اس گھر میں سنتا ہی کون ہے، سب اپنی مرضی کرتے ہیں۔ میں بتا رہا ہوں تم سب کو، اگر مجھے 10 منٹ میں چھتری نہ ملی تو میں سب کی چھٹی کر دوں گا۔ وہ سامنے کھڑے ملازمین سے سختی میں بولا اور جیب میں سے موبائل نکال کر کسی کا نمبر ڈائل کیا اور سائٹ پر چلا گیا۔ تم لوگ میری شکل کیا دیکھ رہے ہو، جاؤ اور جا کر ڈھونڈو۔ تم لوگوں کو پتہ بھی ہے اگر نہ ملی تو کتنا تماشا کرے گا، مبین بیگم بولی اور وہ لوگ وہاں سے گئے۔ آپ پریشان نہ ہو تائی جان، کوئی اور دے دینا، اور بھی کتنی ہے، رابیل بولی۔ ارے بیٹا وہ کوئی اور لے لے تو بات ہی کیا ہے، مگر ان جناب کو تو وہی چیز چاہیے جو وہ خود لایا ہے اپنے پسند کی، مبین بیگم بولے۔ کیا عجیب شے، مطلب اتنی اکڑ، نور بڑبڑائی۔ میں دیکھتی ہوں آپ پریشان نہ ہو، بھائی کی تو شروع سے عادت ہے، جو چیز چاہے اگر وہ نہ ملے تو پورا گھر آسمان پر اٹھا لیتے ہیں، رابیل بولی اور نور کے ساتھ ایک طرف بڑھی۔ توبہ ہے ویسے اتنا نخرہ، نور بولی۔ نخرہ نہیں ہے یار، بس جو چیز پسند ہے وہ پسند ہے، پھر کوئی کچھ نہیں کر سکتا ان کی ضد کے آگے، رابیل ڈھونڈتی ہوئی بولی۔ یہ دیکھو یہ پڑی ہے، تب سے پاگلوں کی طرح سب ڈھونڈ رہے تھے، چل باقی سب کو بتائیں، وہ لوگ پاگل ہو جائیں گے ڈھونڈ ڈھونڈ کر، نور بولی۔ وہ رابیل نے سٹور کو تالا لگایا۔ 1 منٹ وہ لاؤنج میں جاتی ہوئی ایک دم کچن کو دیکھ کر رک گئی۔ کیا ہوا، اب جلدی چلو بھائی کے 10 منٹ پورے ہونے والے ہیں، رابیل بولی اور آگے کی طرف بڑھی۔ ارے وہ آنٹی مبین شاید اپنے روم میں ہی ہے، جاؤ ان کو بھی بلا لاؤ اور خود ہی دے دیں گی اپنے لاڈ صاحب کو، نور بولی۔ ہاں یہ صحیح ہے، کہیں ہماری بےزتی ہی نہ ہو جائے، رابیل بولی اور کمرے کی مبین بیگم کے کمرے کی طرف بڑھی۔ ارے میں یہیں ہوں، مجھے چھتری دے دو اور تم جاؤ، میں تب تک پانی پی لیتی ہوں، بلکہ یہ سٹور کی چابی بھی دے دیں، جا کر آرام سے بولا کے لاؤ آنٹی کو۔ نور نے اسے روکا اور اس سے چھتری اور چابیاں پکڑی تو رابیل ان کے کمرے کی طرف بڑھی۔ دریاب راجپوت کو تو آپ کو تو میں چھوڑوں گی نہیں، نور چھتری کو دیکھ کر بڑبڑائی اور واپس سٹور کی طرف بھاگی۔ جلدی کھول نور، اس سے پہلے کہ کوئی یہاں نازل ہو، تالا کھولتی ہوئی ادھر ادھر دیکھ کر بڑبڑائی اور تالا کھول کر اندر داخل ہوئی۔ دریاب راجپوت آپ نے کچھ زیادہ ہی ہلکا لے لیا مجھے، وہ بڑبڑائی اور چھتری کھول کر زمین پر بیٹھی اور وہاں پڑا چونے کا شاپر کھولا۔ یہ ایک چونے کی مٹھی اس رات میرا ہاتھ اتنی زور سے پکڑنے کے لیے، اور یہ ابھی ملازمین کو ڈانٹنے کی سزا، اور یہ ایک میری طرف سے فری ایڈوانس میں اگلی بدتمیزی کے لیے۔ وہ بڑبڑائی اور چھتری کو الٹا کر کے 3 مٹھیاں بھر بھر کر چھتری میں ڈالی اور اسے ویسے ہی بند کر کے چھوڑ دیا، واپس پیک کر دی اور سٹور کو تالا لگا کر وہاں آئی جہاں رابیل کے ساتھ رکی تھی۔ رابیل وہاں ہی پریشانی کی حالت میں موجود تھی۔ کہاں تھی تم یار، مجھے پانی کا بولا اور پتہ نہیں کہاں سے گھوم پھر کر آ رہی ہو، رابیل اسے دیکھ کر بولی۔ وہ بس یہ چھتری پکڑو، آنٹی کو دے دو، نور نے بہانہ سوچنے میں ٹائم ضائع نہیں کیا اور بات بدل دی اور رابیل کے ساتھ لاؤنج کی طرف بڑھی۔ وہاں دریاب موجود نہیں تھا، نہ ہی مبین بیگم تھی، یہ دونوں اور ملازمین تھے جو بیچارے ڈرے ہوئے کھڑے تھے۔ آپ لوگوں کو کسی نے اسمبلی میں کھڑا کیا ہے، نور ان لوگوں کو دیکھ کر بولی جن کے سانس اٹکے ہوئے تھے۔ ارے کیا ہوا بھائی، ان سب میں سے ایک نظر نور کو دیکھا اور پھر نظریں جھکا لی۔ کیوں ڈر رہے ہیں آپ لوگ اتنا، اس نیم چڑھے کریلے سے دریاب لاؤنج میں داخل ہوتا ہوا جھٹکے سے رکا، اپنے لیے نیم چڑھے کریلے کا لقب سن کر۔ اچھا نہ نوری، چھوڑ نہ۔ رابیل کی نظر دریاب پر پڑی تو اسے رکا، نور کی طرف پوچھ تھی دریاب کی طرف۔ کیوں چھوڑوں، مطلب یار ایک چھتری گم ہونے پر کوئی اتنا شور کرتا ہے کیا، لیکن خیر وہ دریاب راجپوت ہے، کچھ بھی کر سکتے ہیں، بلکہ تم لوگ شکر ادا کرو اللہ کا ان کی شادی نہیں ہوئی اور کسی بیچاری کی قسمت پھوٹنے سے بچ گئی، انہیں تو پتہ نہیں کیا کرنا تھا۔ 1 منٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ اپنے دوپٹے کو دریاب کی چادر کی طرح کندھوں پر ڈالا اور اکڑ کر کھڑی ہو گئی۔ 1 سیکنڈ انکل جی، یہ گلاسز دے نا، نور بولی اور ملازم سے اس کی نظر کی اینک اتروائی اور خود پہنی، اور جیسے وہ مونچھ کو تاؤ دیتا ہے ویسے دیا اور دریاب کی طرح چلتی ہوئی رابیل کی طرف بڑھی۔ دریاب دبے پاؤں وہ سب دیکھتا ہوا وہاں آیا اور ملازمین کو چپ رہنے کا اشارہ کر کے وہاں سے بھیج دیا۔ بیگم تمہاری اتنی جرأت، میں کام پر جاتے ہوئے تمہیں اس صوفے پر بٹھا کر گیا تھا، تم وہاں سے ہلی بھی کیسے؟ بس 2 منٹ ہے تمہارے پاس، واپس وہاں جا کر بیٹھو،
नहीं तो छुट्टी कर दूंगा तुम्हारी। नूर एक हाथ से मूंछ को ताव देती हुई बोली और दूसरा हाथ दीवार पर रखा था। राबेल की रुकी हुई हंसी भी छूट गई और वो खुलकर हंसने लगी और साइड पर हुई, पागलों की तरह हंसने लगी। वैसे सोच, अगर भाई ये सब सुन रहे हो और देख रहे हो तो, राबेल हंसती हुई बोली, तो पता है वो कहेंगे, नूर तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई दरियाब राजपूत की नकल उतारने की, तुम तो अभी छुट्टी करो। वो बोलती हुई मुड़ी और दरियाब को अपने पीछे खड़ा देखकर उसकी चीख निकल गई। एक झटके से वो कितने ही कदम पीछे हुई। राबेल और पागलों की तरह हंसने लगी। वैसे भाई आपसे ज्यादा अच्छी दरियाब राजपूत तो नूर बनी हुई है। कसमें मजा आ गया। राबेल हंसते हुए नूर के पास जाकर इसके कंधों पर हाथ रखकर बोली, जितनी रिसर्च मुझ पर की, अगर इतनी अपने आप पर कर लेती तो ज्यादा अच्छा होता। वो क्या कह रही थी, मुझे नीम चढ़ा करेला? वो सोचते हुए बोला और एकदम इसकी तरफ बढ़ा। करेला? वो बोली और पछताई इस वक्त को जब वो ये सब कर रही थी। बेटा मिली छतरी? मुबीन बेगम वहां आई और पूछा। हाँ जी मिल गई। दरियाब ने मुझ को ताव दिया और एक नज़र उसे देखा जो इतनी मासूमियत अपने मुंह पर जमा किए खड़ी थी जितनी इस दुनिया में किसी के पास ना थी। वो बोला और मेज से छतरी उठाकर बाहर की तरफ बढ़ा। क्या हुआ तुम दोनों का? दरियाब की जाती मुबीन बेगम इनको देखकर बोली, जो आंखों में ही कोई बात कर रही थी। कुछ नहीं ताईजान, आप आराम करें। अब राबेल बोली तो मुबीन बेगम वहां से चली गई। यार राबी मुझे बचा ले, नूर इससे बोली जो फिर हंसने लगी थी। अरे पागल परेशान ना हो, भाई ने भी अभी सबको बहुत इंजॉय किया है। राबेल बोली, वो सब तो इंजॉय कर लिया लेकिन अब जो होगा वो इंजॉय नहीं करेंगे। नूर बोली, क्या मतलब? राबेल नासमझी से बोली। उफ! दरिया की बुलंद आवाज गूंजी और साथ ही किसी चीज के बहुत जोर से फेंकने की आवाज आई। हाय बचा ले मुझे, मैं गई, आज क्या करूं? मैं कमरे में जा रही हूँ, मेरा कोई पूछे तो कहना मैं 2-3 दिनों के लिए अल्लाह के पास चली गई हूँ। नूर आवाज सुनकर बोली और कमरे की तरफ भागी। रुक नूरी, ओए क्या किया तूने अब? ओए! राबेल ने उसे रोकना चाहा मगर वो नहीं रुकी। इतनी ही देर में बाहर से गुस्से से आते दरियाब को देखा जिसका सारा मुंह और सर चूने से भरा हुआ था। मुबीन बेगम भी आवाज सुनकर वहां पहुंची। ये क्या हुआ? मुबीन बेगम हैरत से बोली। छतरी में चूना कहाँ से आया? दरियाब गुस्से से बोला। छतरी में चूना? उफ नूरी तुझे अल्लाह पूछे, राबेल बड़बड़ाई। कौन डाल सकता है बेटा? मुबीन बेगम बोली और इसके बाल झाड़ने लगी। इन सब की छठी इन सब की छुट्टी। अभी वो बोलने ही लगा तो नूर की एक्टिंग याद आ गई तो वो वहां ही रुक गया और बात अधूरी छोड़कर वहां से अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। नूर थोड़ा सा दरवाजा खोलकर इसे देख रही थी। इसकी हालत देखकर बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी रोकी। जैसे ही दरियाब ने इसे देखा इसने झटके से दरवाजा बंद कर दिया तो वो अपने कमरे में चला गया और वो हंसने लगी। शाम 5 बजे का टाइम था कि हीरा और उसके वालदा राना हाउस पहुंच गई। इतने खराब मौसम में भी सुकून नहीं है इन्हें। दरियाब ने इनको देखकर मुंह बनाए और वहां से उठकर चला गया। राबेल, बंदा बता ही देता है कि तुम आई हो। हीरा राबेल के साथ बैठी हुई थी। बस आप ही जल्दी जल्दी में आई थी, राबेल बोली। सुना है तुम्हारी कोई दोस्त भी आई है तुम्हारे साथ? भाई हमें भी तो मिलाओ उससे, हीरा बोली। हाँ जी जरूर, वो आते ही होगी, उसके घर से कॉल आ गई थी, वही सुनने गई है, राबेल मुस्कुरा कर बोली। तो चलो ना हम इसके पास चलते हैं, मम्मा और आंटी को बातें करने दो। हीरा बोली, चलें आ जाए, राबेल ने कहा और इसके साथ ऊपर की तरफ बढ़ी। तुम अपनी दोस्त को ले आओ, दरियाब के कमरे में ही मिल के बातें करते हैं, इतने टाइम बाद इकट्ठे हुए हैं हम, हीरा बोली और खुद दरियाब के कमरे की तरफ बढ़ी। राबेल अपने कमरे की तरफ बढ़ी नूर को बुलाने के लिए। हाय दरी मिले बगैर ही ऊपर आ गई। हीरा दरियाब के कमरे में दाखिल हुई और सामने बेड पर बैठकर दरियाब के साथ जाकर बैठी और बोली। दरिया फौरन खड़ा हो गया। मिले बगैर नहीं, जान छुड़वा कर आया था, वो सख्ती से बोली और कमरे से बाहर जाने लगा था कि हीरा ने उसका बाजू पकड़ लिया। ये क्या बदतमीजी है? दरिया गुस्से से बोला। इतने में राबेल और नूर कमरे में दाखिल हुई थी। हीरा ने फिर भी बाजू न छोड़ा बल्कि उसके साथ जाकर खड़ी हो गई। वो दोनों हैरत से ये सब देखकर हैरान खड़ी रह गई। ओह तो ये है तुम्हारी दोस्त? हीरा नूर को सर से लेकर पांव तक नापसंदगी से देखते हुए बोली। वो अपने नॉर्मल हुलिये में थी, सर पर हिजाब और सादा सी शलवार कमीज। जी ये है नूर, लेकिन प्यार से सभी से नूर ही कहते हैं, मेरे बचपन की सबसे अच्छी और ख़ास दोस्त, बल्कि मेरी बहन। और नूरी ये है हीरा, आपी ताई जान की दोस्त की बेटी, राबेल ने तारुफ करवाया। हीरा आप ही क्या होता है? भाई अब तुम मुझे हीरा भाभी कहा करो ना, हीरा बोली और एक नज़र दरियाब को देखकर जिसकी निगाहें सामने खड़ी नूर की जानिब थी। भाभी? राबेल नासमझी से दरियाब को देखा। बैठो तुम लोग, मुझे ज़रा काम है, दरियाब बोला और सख्ती से अपना हाथ छुड़वा कर वहां से चला गया। शर्मा गए मुझे लगता है, बहुत शर्मीले हैं तुम्हारे भाई, हीरा बोले। खुशी हुई आपसे मिलकर, नूर मुस्कुरा कर बोली और कमरे से चली गई। ये कैसी दोस्तें बनाई हैं तुमने राबेल, जिसका कोई क्लास ही नहीं है? हीरा
اس کو جاتا دیکھ کر رابیل سے بولی، دوستی کلاس دے کر کی جائے تو لعنت ہے ایسی دوستی پر۔ کلاس دے کر دوستی نہیں کی جاتی بلکہ خریدی جاتی ہے۔ ہیرا آپی ایک اور بات، میں سب برداشت کر سکتی ہوں، نوری کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں برداشت کر سکتی۔ آئندہ ذرا دھیان سے۔ خدا حافظ، رابیل سخت لہجے میں بولی اور کمرے سے چلی گئی۔ بڑی آئی مجھے سکھانے والی، ایک دفعہ تمہارا بھائی میری مٹھی میں آ جائے میں تمہیں بھی دیکھ لوں گی۔ رابی بہت سکون ہے یار یہاں، میں نے تو سنا تھا گاؤں میں دشمنیاں بہت ہوتی ہیں، لیکن یہاں تو کچھ ایسا ویسا نہیں ہے۔ نور لاؤنج میں چکر لگاتی ہوئی رابیل سے بولی، جو اس وقت برابر ہی کرسی پر بیٹھی موبائل پر لگے تھی۔ ہاں یار یہ تو ہے، یہاں کی زندگی شہر کی زندگی سے بہت مختلف ہے، رابیل بولی اور موبائل سامنے پڑے میز پر رکھا۔ یہ گیند کہاں سے آئی؟ دیوار کے اس پار سے گیند اندر آئی تو نور نے بھاگ کر گیند اٹھائی اور بولی، یہاں برابر میں اس ٹائم بچے کرکٹ کھیلتے ہیں، وہاں سے آئی ہوگی۔ رابیل بولی، ہائے چل نا ہم بھی کھیلتے ہیں ان کے ساتھ جا کر۔ نور بولی، پاگل تو نہیں ہو گئے؟ ابھی دریاب بھائی آ گئے نا تو اچھی خاصی بےعزتی ہو جانی ہے۔ رابیل بولی، ایک تو تیرے دریاب بھائی، اف، وہ بولی اور گیٹ کی طرف بڑھی۔ جی بیٹا، چوکیدار آگے بڑھا۔ انکل جی یہ گیند دینی ہے باہر۔ نور بولی، مجھے دے دے، میں دے دیتا ہوں۔ چوکیدار بولا، نہیں آپ گیٹ کھولے میں خود دوں گی۔ نور بولی اور دروازہ کھلوا کر باہر کی طرف بڑھی۔ وہاں کوئی بچہ گیند لینے نہیں آیا تھا، عجیب بات تھی۔ وہ گراؤنڈ کی طرف بڑھی اور دیکھا وہاں بچے دوسری گیند سے کھیلنے میں مصروف تھے۔ بھائی بچوں گیند نہیں چاہیے؟ نور اونچی آواز میں بولے۔ بچے اس طرف بھاگ کر آئے۔ جی چاہیے، بچے بولے۔ تو لینے کیوں نہیں آئے؟ نور نے پوچھا۔ وہ دریاب بھائی غصہ کرتے ہیں، ایک بچہ بولا۔ کیوں؟ نور نے پوچھا۔ وہ ایک دفعہ گیند ان کی گاڑی پر مار دی تھی، بچہ بولا۔ تو پریشانی کی کیا بات ہے، میں نے پوری کی پوری اینٹ مار دی تھی ان کی گاڑی پر، اور پتہ ہے بہت نقصان ہو گیا تھا، ان کا پورا شیشہ ٹوٹ گیا تھا۔ نور ہنستے ہوئے بچوں کو بتانے لگے اور وہ ہنسنے لگے۔ چلو اندر آ جاؤ، سب مل کے کھیلتے ہیں۔ نور ہنستے ہوئے بولی، آپ کے ساتھ؟ اور اندر؟ نہیں آپ بھی، ہم نہیں آئیں گے، دریاب بھائی غصہ کریں گے، ایک بچہ بولا۔ کر کے تو دکھائیں وہ غصہ، تم آؤ، میں ہوں نا، اور ویسے بھی وہ گھر نہیں ہے۔ نور بولی اور بچوں کو لے کر گھر کے اندر آ گئی اور لاؤنج میں لے گئی جہاں رابیل کرسی پر بیٹھی تھی۔ یہ کیا، یہ سب یہاں کیوں آئے ہیں؟ بچوں کی آواز پر اس نے دیکھا تو نور کوئی 10 سے 12 بچے لے کر اس کی طرف آ رہی تھی۔ خود ہی تم نے کہا تھا کہ ہم باہر نہیں جا سکتے تو میں ان سب کو اندر لے آئی، اب تو کھیل سکتے ہیں نا؟ نور بولی۔ رابیل اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ چلو بچوں اپنی اپنی جگہ سنبھالو، نور بولی اور بچوں کو 2 ٹیموں میں تقسیم کر لیا اور کھیلنے لگی۔ اب اس کی باری آئی تھی بیٹنگ کی تو وہ بیٹ پکڑے سامنے آئی۔ بھائی اچھی بال کروانی ہے، نور بولی اور بیٹ پکڑ کر کھڑی ہو گئی۔ آؤٹ، پہلی گیند پر سب زور سے بولے۔ ایسے کیسے آؤٹ، ابھی تو ٹرائی بال تھی، چلو شاباش، پھر سے بال کراؤ۔ چھکا، او تیری بال سیدھی سامنے غصے سے آتے دریاب کے سر پر لگی تھی۔ اس نے اس کو دیکھا اور زبان دانتوں کے نیچے دے کر پلٹ کر کھڑی ہو گئی۔ تم سب یہاں کیسے آئے؟ وہ حیرت سے انہیں دیکھ کر بولا اور انہیں باہر نکالا۔ کون لے کر آیا تم لوگوں کو یہاں؟ نکلو سب یہاں سے، بھگو۔ بھائی زور سے تو نہیں لگی، رابیل نے اس کے پاس آ کر بولی۔ سر پھوڑ دیا بدتمیزوں نے، ان کو لے کر کون آیا؟ دریاب سر مسلتا ہوا بولا۔ او نوری، ابھی رابیل بول رہی تھی کہ ایک بچہ وہاں آیا۔ نوری آپی بیٹ دے دیں، وہ بچہ بولا۔ دریاب نے حیرت سے اسے مڑتے دیکھا، اس نے بچے کو بیٹ دے دیا، وہ معصوم ترین بن کر وہاں کھڑی ہو گئی۔ یہ تمہاری دوست تو ہاتھ دھو کر پیچھے پڑ گئی ہے میرے، کبھی میری گاڑی کا شیشہ اور کبھی میرا سر، سب کے پیچھے پڑ گئی ہے۔ دریاب بولا۔ سوری، وہ معصومیت سے بولی اور وہاں سے بھاگ گئی۔ ہاں رکو، اس نے اسے روکا مگر وہ نہ رکی۔